अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। इस वीडियो में मुस्लिम लड़कों के लिए ऐसे नामों का इंतखाब किया गया है जिनके माना जहानत और ज़हीन है। इसमें सबसे पहले इंग्लिश लेटर ए से शुरू होने वाले नाम है। पहला नाम है आकिल, मतलब अक्लमंद दानिशमंद। आरिफ, मतलब जानने वाला, अक्लमंद। अदील, मतलब अक्लमंद इंसाफ करने वाला। अमीन, मतलब ईमानदार, अक्लमंद। आसिम, मतलब मुहाफिज, ज़हीन। अगला नाम है अशरफ, मतलब आला, दानिशमंद। नाम है अजहर, मतलब रोशन, ज़हीन। अगला नाम है अबकर, मतलब जीनियस, अक्लमंद। नाम है आफ्ताब, मतलब सूरज, रोशन दमाग। आसिम, मतलब मुहाफिज, समझदार। इंग्लिश लेटर बी के साथ शुरू होने वाले नाम जिनके माना ज़हीन है। इसमें सबसे पहला नाम है बसीर, मतलब अक्लमंद, दना। नाम बरी, मतलब अजीम, अक्लमंद। अगला नाम है बिलाल, मतलब अक्लमंद, खुशनसीब। नाम है बशीर, मतलब खुशखबरी देने वाला, दानिशमंद। नाम बुरहान, मतलब दलील, अक्लमंद। इंग्लिश लेटर डी के साथ शुरू होने वाले नाम जिनके माना अक्लमंद या जहानत के हैं। पहला नाम है दानिश, मतलब अक्ल समझ। दाऊद, मतलब अक्लमंद, एक नबी का नाम। दिलावर, मतलब बहादुर, अक्लमंद। इसके बाद अगला नाम है दुरानी, मतलब मोती जैसा, दानिशमंद। इंग्लिश लेटर एफ के साथ शुरू होने वाले नाम जिनके माना अक्लमंद, दानिशमंद या जहानत के हैं। पहला नाम है फ़हीम, मतलब समझदार, अक्लमंद। फारिस, मतलब अक्लमंद, बहादुर। फैज़ान, मतलब ज़हीन, नफ़ा देने वाला। फ़िक्री, मतलब सोचने वाला, दना। इसके बाद अगला नाम है फ़रीद। फ़रीद का मतलब है नायाब, अक्लमंद। इंग्लिश लेटर जी के साथ शुरू होने वाले नाम जिनके माना जहानत के हैं। इसमें पहला नाम है गियास, मतलब मददगार, समझदार। गनी, मतलब दौलतमंद, दानिशमंद। नाम है गिजाली, मतलब अक्लमंद, दना। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर एच के साथ शुरू होंगे। इसमें सबसे पहला नाम है हकीम। इसका मतलब है अक्लमंद, फलसफी। हारून, एक नबी का नाम, बहुत मुबारक नाम, मतलब अक्लमंद। हिदायत, मतलब रहनुमाई, अक्लमंद। हाफिज, मतलब याद रखने वाला, दना। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर आई के साथ शुरू होंगे। इसमें पहला नाम है इमरान। ये एक नबी का नाम है और इसका मतलब है दानिशमंद। इरफान, इलम, दनाई इसका माना है। इदरीस, मतलब अक्लमंद, ये भी एक नबी का नाम मुबारक है। इकबाल, मतलब कामयाब, दानिशमंद। इसके बाद है एहसान, मतलब नेकी, अक्लमंद। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर जे के साथ शुरू होंगे जिसके माना जहानत है। इसमें पहला नाम है जुनैद, मतलब अक्लमंद, बहादुर। जलाल, मतलब अजमत, अक्लमंद। जवाद, मतलब अक्लमंद, सही। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर के साथ शुरू होंगे। इसमें पहला नाम है काशिफ, मतलब दरियाफ्त करने वाला, दानिशमंद। नाम कामिल, मतलब मुकम्मल, अक्लमंद। नाम है करीम, मतलब सही, दानिशमंद। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर एम से शुरू होंगे। इसमें पहला नाम है मंसूर, मतलब फतेहमंद, अक्लमंद। मतीन, मतलब मजबूत, दानिशमंद। मुफीद, मतलब नफ़ा बख्श, अक्लमंद। मुनीर, मतलब चमकदार, दानिशमंद। अगला नाम है मुज्तबा, मतलब मुंतहिब, अक्लमंद। मेहदी, मतलब रहनुमा, दना। मूसा, ये भी एक नबी का नाम मुबारक है, मतलब अक्लमंद। माज, मतलब महफूज, समझदार। अब जो नाम शुरू होंगे वो इंग्लिश लेटर एन से शुरू होंगे और इसमें पहला नाम है नजीब, मतलब इज्जतदार, अक्लमंद। नासिर, मतलब मददगार, दानिशमंद।
نام ہے نعمان۔ نعمان کا مطلب ہے عقل مند بہادر۔ نور مطلب روشنی عقل مند۔ اب جو نام شروع ہوں گے وہ انگلش لیٹر او سے شروع ہوں گے۔ اس میں پہلا نام ہے اویس، مطلب عقل مند نبی کے صحابی کا نام۔ نام ہے اسامہ، مطلب عقل مند شیر۔ انگلش لیٹر کیو سے شروع ہونے والے نام جن کے معنی دانش مند ہیں۔ پہلا نام ہے قادر۔ قادر کا مطلب ہے طاقتور دانش مند۔ قاسم، اس کا مطلب ہے تقسیم کرنے والا عقل مند۔ قدرت، قدرت کا مطلب ہے فطرت دانش مند۔ انگلش لیٹر آر کے ساتھ شروع ہونے والے نام جس میں پہلا نام ہے رفیق، اس کا مطلب ہے دوست عقل مند۔ اگلا نام ہے رحیم، مطلب مہربان دانش مند۔ راشد، جس کا مطلب ہے ہدایت پانے والا عقل مند۔ رئیس، اس کا مطلب ہے امیر دانش مند۔ رشد، جس کا مطلب ہے ہدایت عقل۔ رفیع، اس کا مطلب ہے بلند مقام عقل مند۔ انگلش لیٹر ایس سے شروع ہونے والے نام جن کے معنی انٹیلیجنٹ ہے۔ پہلا نام ہے صادق، جس کا مطلب ہے سچا دانش مند۔ سیف، مطلب تلوار عقل مند۔ نام ہے سلمان، مطلب پیغمبر کے صحابی کا نام مبارک، مطلب عقل مند۔ شفیق، مطلب مہربان عقل مند۔ سہیل، مطلب ستارہ دانش مند۔ نام ہے سامی، جس کا مطلب ہے سننے والا عقل مند۔ اگلا نام ہے سرمد۔ سرمد کے معنی ہے ہمیشہ رہنے والا عقل مند۔ انگلش لیٹر ٹی کے ساتھ شروع ہونے والے نام جن کے معنی انٹیلیجنٹ ہیں۔ پہلا نام ہے طارق، مطلب ستارہ عقل مند۔ اس کے بعد نام ہے طلحہ، یہ بھی ایک صحابی کا نام مبارک ہے جس کے معنی دانش مند کے ہیں۔ انگلش لیٹر یو سے شروع ہونے والے نام جس میں پہلا نام ہے اسامہ، مطلب دانش مند، یہ بھی نبی کے صحابی کا نام مبارک ہے۔ عبید، جس کا مطلب ہے عقل مند چھوٹا بندہ۔ انگلش لیٹر ڈبلیو کے ساتھ شروع ہونے والے نام جس میں پہلا نام ہے ولید، مطلب نیا پیدا ہونے والا دانش مند۔ وقار، مطلب عزت دانش مند۔ اس کے بعد نام ہے وسیع، مطلب وسیع علم والا دانش مند۔ انگلش لیٹر وائی کے ساتھ شروع ہونے والے نام جس میں سب سے پہلا نام ہے یاسین، مطلب عقل مند، یہ قرآن پاک کی ایک سورت کا نام مبارک ہے۔ یوسف، یہ بھی ایک نبی کا نام مبارک ہے، مطلب عقل مند۔ انگلش لیٹر زی کے ساتھ شروع ہونے والے نام جس میں پہلا نام ہے ذکی، جس کا مطلب ہے خالص عقل مند۔ نام ہے زبیر، مطلب بہادر عقل مند۔ اس کے بعد اگلا نام ہے ظفر، مطلب فتح دانش مند۔ اس کے بعد نام ہے زاہد، مطلب پرہیزگار عقل مند۔ اگلا نام ہے ذیشان، جس کا مطلب ہے عزت دار عقل مند۔ یہ نام نہ صرف عقل مندی بلکہ دانش، حکمت اور ذہانت کی علامت ہے۔ اگر آپ کو مزید مخصوص ناموں کی ضرورت ہو تو بتائیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔